नाजरीन आदाब। मैं शाहिद हबीब मुआविन मुदीर सेमाही अदबी नशमन लखनऊ आपका इस्तकबाल करता हूँ। सेमाही अदबी नशमन लखनऊ के जून जुलाई अगस्त माह का शुमारा मंजर आम पर आ गया है। क़ारीन ने इस शुमारे का भी खातिर खा इस्तकबाल किया है। ये खबर अदबी नशमन परिवार के लिए बाइस मसरत व इत्मीनान है। इस शुमारे में साबिका सभी कॉलम्स के साथ साथ कई जदीद कॉलम्स को भी शामिल किया गया है। चूँकि ये रिसाला प्रेस में जाने के लिए तैयार था, तभी अफसोसनाक खबर मिली कि उर्दू दुनिया के मायानाज मुहक्किक, दानिश्वर और ज़ीरक नक्काद प्रोफेसर गोपी चंद नारंग हमारे दरमियान नहीं रहे। इसलिए इस नय्यर ताबा को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए अदबी नशमन ने अपने पसंदीदा कॉलम दस्तावेज़ को प्रोफेसर गोपी चंद नारंग के नाम मानून करने का फ़ैसला किया और इसके लिए क़रे फ़ाल नदीम सिद्दीकी साहब के मज़मून का निकला। इस मज़मून ने सोशल मीडिया में काबिल रश्क हद तक मकबूलियत हासिल की थी। अदबी नशमन ने नदीम सिद्दीकी साहब के शुक्रिया के साथ इस मज़मून को शामिल इशाद किया है और प्रोफेसर गोपी चंद नारंग के कदरदानों के बीच अदबी नशमन के इस फैसले की पजीराई भी की गई है। डॉक्टर कलीम ज़िया की हमद बारी ताला और डॉक्टर रमीशा कमर की नाते पाक के साथ रिसाले के मशमूलात का आगाज़ होता है। मुदीर रिसाला डॉक्टर सलीम अहमद साहब के दायरे में 3 अहम मौज़ूआत को छूने की कोशिश की गई है। सबसे पहला मौजू है अंग्रेज़ी अल्फाज की जमा बनाते हुए उर्दू कवायद का लिहाज किया जाना चाहिए या अंग्रेज़ी कवायद का। इस मुख्तलफ़ी मसले के सिलसिले में उन्होंने मुहक्किकीन के लिए अदबी नशमन के सफ़हात के वाह होने के इंदिए का इजहार किया है। दूसरा मौजू है उर्दू की तरवीज व इशाअत की जिम्मेदारी किसकी है, अवाम की या सरकार की। इस हवाले से उन्होंने जिस मौक़िफ़ को इख्तियार किया है वो आम राय से ज़रा मुख्तलिफ है। बेबाक क़ारीन उनके इस राय के तज्ज़िया करने में आज़ाद है और अदबी नशमन के सफ़हात इसके लिए हाजिर हैं। इदारे में तीसरा अहम मौजू है ऐवान इक़्तिदार में उर्दू की नुमाइंदगी के मसले का। इस हवाले से डॉक्टर सलीम अहमद ने उत्तर प्रदेश मजलिस क़ानून साज़ के हालिया नौमुंतखब अरकान के ज़रिए उर्दू में हल्फ लेने वालों की तहसीन की है और उर्दू में हल्फ न लेने वाले अरकान की तवज्जो इस जानिब मबजूल कराई है। अदबी नशमन के क़ारीन से गुजारिश है कि वो भी अपनी अपनी सतह पर उर्दू की नुमाइंदगी के लिए आवाज़ उठाएं। कम अज़ कम तमाम दस्तावेज़ात में अपने दस्तखत उर्दू में करने की आदत डालें और दरख्वास्तें भी उर्दू में ही दाखिल करने की कोशिश करें। अदबी नशमन के इस शुमारे में कुल 13 मज़ामीन शामिल हैं। सबसे पहला मज़मून डॉक्टर अख्तर रियाज़ IAS का रुबाई और उसके अवज़ान के उन्वान से है। इस मज़मून में डॉक्टर अख्तर रियाज़ ने रुबाई के हवाले से सियर हासिल गुफ्तगू की है जो मुब्तदी और असातिज़ा दोनों के लिए ही यकसा मुफीद साबित होगा। दूसरा मज़मून मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद के शुबे उर्दू के प्रोफेसर डॉक्टर शमसुल हुदा साहब का मुताले वली का तनक़ीदी तज्ज़िया के उन्वान से है। मुताले वली प्रोफेसर शादिब रुदौलवी की तहक़ीक़ी व तनक़ीदी किताब है और इस किताब को अभी भी मुतालात वली में एक अहम हवाले की हैसियत हासिल है। प्रोफेसर शमसुल हुदा साहब ने इस किताब के मुंदरजात पर दाद तहक़ीक़ दी है और प्रोफेसर शारिब रुदौलवी के कमालात से बहस की है। तीसरा मज़मून टांडा अम्बेडकर नगर से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब अनस मसरूर अंसारी का नासिर काज़मी के शेर उफ़ुक़ के उन्वान से है। नासिर काज़मी के फ़िक्री आबाद को रोशन करने की अनस मसरूर अंसारी ने उम्दा कोशिश की है। अदबी दुनिया लखनऊ की 2 मायानाज हस्तियों मिर्ज़ा हादी रसवा और अब्दुल हलीम शरर की रक़ाबतों से खूब वाकिफ़ है। इस मौजू के मालहू व मा अलैह पर रोशनी डाली है शिया PG कॉलेज लखनऊ के शुबे उर्दू के सदर डॉक्टर नाजिम हुसैन ने अपने मज़मून मिर्ज़ा हादी रसवा और अब्दुल हलीम शरर लखनवी की अदबी रक़ाबत में। हमारे बुज़ुर्गों की आपसी रक़ाबतें भी कैसे अदब को फ़ायदा पहुँचा गई, इस मज़मून को पढ़कर समझा जा सकता है। ज़फ़र इक़बाल ज़फ़र असरी शेरी मंजरनामे का एक अहम हवाला है और प्रोफेसर अलीमुल्लाह हाली तनक़ीदी मंजरनामे का दिलकश इश्तियार। और जब बात एक नक्काद की जानिब से किसी असरी दस्तखत को कबूलियत अता करने की हो तो प्रोफेसर अलीमुल्लाह हाली का नाम जहन में यकायक गूंजता है। हमें खुशी है कि प्रोफेसर अलीमुल्लाह हाली ने
کچھ دیر ظفر اقبال ظفر کے ساتھ کے عنوان سے اپنی ایک مختصر تحریر ادبی نشمن کے حوالے کیا ہے۔ قارئین کو اس تحریر سے اس لیے بھی مستفید ہونا چاہیے کہ کیسے کوئی نقاد تعریف کے پل نہ باندھتے ہوئے بھی کسی فنکار کے اکتسابات کا تعارف کرا لے جاتا ہے، اس سے واقفیت ہو جاتی ہے۔ خان محبوب طرزی لکھنؤ کے ایک گمنام ناول نگار گزرے ہیں۔ ان کو گمنامی سے نکالنے میں استاد محترم ڈاکٹر عمیر منظر نے جو کارنامہ انجام دیا ہے، اس کی داد مشہور نقاد پروفیسر شمس الرحمان فاروقی نے کتاب میں شائع اپنے مقدمے میں دل کھول کر دی ہے۔ لکھنؤ کی زبان و ادب کی اشاعت و ترویج کے حوالے سے ایک بڑا نام محترم منظور پروانہ کا ہے۔ وہ دانش محل امین آباد لکھنؤ کے مالک ہیں۔ انہوں نے ڈاکٹر عمیر منظر کے اس نئے کارنامے کا خوبصورت تعارف اس شمارے میں پیش کیا ہے۔ مسعود تنہا پاکستان سے تعلق رکھنے والے ایک معروف محقق ہیں اور سہ ماہی فکر نو سرگودھا کے مدیر ہیں۔ انہوں نے سعد اللہ اسود کا شعری مجموعہ خاموش مسافت کا تجزیہ کیا ہے، جو اس شمارے کی زینت ہے۔ اس شمارے میں ان کی ایک غزل اور ایک قطعہ بھی شامل ہے۔ چودھری محمد علی ردولوی کے خطوط میں خطوط غالب کی جھلک کے عنوان سے خواجہ معین الدین چشتی لسان یونیورسٹی لکھنؤ کی اسکالر نادرہ پروین کا مضمون اور اسی یونیورسٹی کے ایک اور اسکالر عافیہ حمید کا مضمون منشایات کی افسانہ نگاری شب خون کے حوالے سے بھی اس شمارے میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ محمد صالح انصاری کا مضمون دبستان سیماب کا ایک انقلابی شاعر الطاف مشہدی، انصاری شاہین عبدالحکیم کا مضمون مستقبل کی آگاہیوں کا چراغ سر سید احمد خان، ڈاکٹر احسان عالم کا مضمون نظر نظر منظر ایک جائزہ اور لکھنؤ یونیورسٹی کے شعبہ فارسی کی اسکالر زرعونہ خان کا مضمون حافظ الملک حافظ رحمت خان اور ان کے کارنامے کے عنوان سے شامل ہے۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ رسالہ ادبی نشمن کس خوبصورتی کے ساتھ ماہرین اور اسکالرز کی شمولیت میں توازن کو برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ادبی دنیا میں ہماری شناخت کا ایک حوالہ اس توازن کی نگہداشت بھی ہے۔ 5 سالہ سفر میں پہلی بار ہم نے رسالے میں انٹرویو کی اشاعت کا تجربہ کیا ہے۔ اس بار اس کالم میں جگہ دی گئی ہے گلبرگہ کے معروف صحافی اور گھومتا آئینہ کے مدیر محترم چاند اکبر کے ذریعے پروفیسر مقبول احمد مقبول سے کی گئی گفتگو کو۔ پروفیسر مقبول احمد نے اپنی اس گفتگو میں بحث و تحقیق کے کئی تشنہ گوشوں پر کلام کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی فرحانہ ناظرین کا افسانہ دیانت داری اور سدرہ علی احمد کا افسانہ بنجر بھی قارئین کی ضیافت طبع کے لیے حاضر ہے۔ اس بار کا شعری حصہ بھی خوب ہے۔ ڈاکٹر آفتاب علی عرشی، ڈاکٹر فریاد آذر، طارق سخا لکھنوی، ساجد عارفی خیر آبادی اور شاہین زیدی لاہور کی غزلیں اس شمارے کے وقار میں اضافہ کر رہی ہیں۔ ڈاکٹر حبیب راحت حباب کا 10 دوہے کبیر کی یادوں کو تازہ کر رہے ہیں۔ جس طرح کبیر حالات پر چوٹیں کسنے کے لیے جانے جاتے رہے ہیں، اسی طرح ڈاکٹر حبیب راحت حباب کی یہ 10 دوہے بھی حالات پر صادق آ رہے ہیں۔ دھنباد کو ادبی منظرنامے میں ایک بار پھر زندہ کر دینے والا سہ ماہی رسالہ عالمی فلک کے 6 شمارے پر سلیم انصاری جبل پور کا تبصرہ معاصر ادبی صحافت کا اعترافیہ ہے۔ ٹائٹل بیک ٹائٹل پیج پر ادبی نشمن کے دفتر میں موصول چند اہم کتابوں کی تصویریں کتاب کے مصنفین کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے۔ سہولت کے ساتھ ان کتابوں پر تبصرے بھی اگلی اشاعتوں میں شامل ہوں گے انشاءاللہ۔ ٹائٹل کور کا ڈیزائن ایک ننھی فنکارہ انجیلا نے کیا ہے۔ ادارہ ادبی نشمن اس ہونہار کے روشن مستقبل کے لیے دعا گو ہے۔ یہ شمارہ آپ کو کیسا لگا ہمیں ضرور لکھ بھیجیں۔ آپ کی بے باک رائے کا ہمیں انتظار رہے گا۔ شکریہ۔